10 आदमी जो कि कोढ़ी थे, उन्होंने शिफा और मुआवजा हासिल किया जब रूहुल कुद्स ने खुदावंद यीशु मसीह की खिदमत के वसीले से काम किया। लेकिन यहाँ कहा गया है कि उन्होंने जाते जाते शिफा पाई। ये समझना ज़रूरी है कि तमाम मुआवजे फौरी तौर पर नहीं होते, बल्कि कुछ मुआवजे तब होते हैं जब आप आगे बढ़ते हैं। आइए आज के पैगाम में इस बारे में मज़ीद जानते हैं प्योर गोल्ड पर। मैं हूं पास्टर स्टीवन ब्रूक्स और खुश आमदीद। बदरूहें निकाली गईं और किस लिए? सोचें कि आप मुंह से कलाम करते और हुक्म देते हैं, खुदावंद के नाम में शिफा पाओ। देखो खुदा का बर्रा, खुदा कहता है अजीजों, मैं हूं पास्टर स्टीवन ब्रूक्स। आज के प्रोग्राम में खुश आमदीद। आज देखें लूका की इंजील 17वां बाब और उसकी 11वीं आयत। और आइए आज एक और मुआवजे पर हम नज़र डालते हैं जो खुदावंद यीशु मसीह की ज़मीनी खिदमत में हुआ, और ये कि कैसे मुआवजे हमेशा फौरी नहीं होते और उनके ज़ाहिर होने में थोड़ा वक्त लग सकता है, जैसा कि हम देखते हैं यहाँ हुआ। एक मुआवजा ज़ाहिर होता है, भले कुछ वक्त लगे, और नतीजतन आपको वो सब कुछ मिलेगा जो खुदा ने आपके लिए तैयार किया होगा। अब आप देखिए यहाँ पर 11वीं आयत में लिखा है, और ऐसा हुआ कि यरूशलेम को जाते हुए वो सामरिया और गलील के बीच में से होकर जा रहा था। एक छोटा सा हाशिया, और बाइबल इसे बड़े दुरुस्त अंदाज में बयान करती है। लूका जो कि एक तबीब था, हमें यहाँ बताता है कि यीशु सामरिया और गलील के दरमियान में से गुजरा, और फिर हम देखते हैं कि कुछ वक्त तक कुछ माहिरीन इलाहियात कहते थे, ओ नहीं, वो ऐसा कभी नहीं कर सकता। वो उस रास्ते से बचने के लिए एक चक्कर लगाता, क्योंकि यहूदी और सामरी हमेशा एक दूसरे के मुखालिफ थे। वो उससे बचते थे और तवील रास्ता इख्तियार करते थे। लेकिन कलीसिया तारीख में हत्ता कि पहली सदी के इब्तदाई लिखने वालों ने भी ये कहा कि यहूदी हमेशा यरूशलेम जाते वक्त इस रास्ते को इख्तियार करते थे। तो ये हकीकत है कि बाइबल इल्हामी किताब है जिस पर हमारा ईमान और भरोसा है। वो सामरिया और गलील के दरमियान में से गुजरा। ये सबसे सीधा रास्ता था, ठीक है। फिर जब वो एक खास गांव में दाखिल हुआ, उससे 10 आदमी मिलते हैं जो कि दरअसल कोढ़ी थे, और वो वहाँ से दूर खड़े थे। देखें कोढ़ क्या होता है। कोढ़ को तिब्बी इस्तिलाह में जिसाम की बीमारी कहते हैं, और ये एक मुतद्दी बीमारी है। ये एक शख्स से दूसरे शख्स के साथ राब्ते से फैलती है। इसके बावजूद मैं बताना चाहता हूँ कि ये वाकई खौफनाक बीमारी है। और फिर हम यहाँ पर देखते हैं कि सेंटर्स फॉर डिजीज़ कंट्रोल एंड प्रिवेंशन के मुताबिक हम में से तकरीबन 9% इंसानों में बीमारी के जरासीम के खिलाफ मुज़ाहमत होती है, जो इस खौफनाक बीमारी से बचने का बायस बनती है। अब साइंसदानों ने ये जाना है कि कोढ़ लगने के लिए सेहतमंद शख्स को किसी ऐसे शख्स के साथ महीनों तक राब्ते में रहना पड़ता है। कोढ़ लगने के लिए बहुत ज़्यादा तवील राब्ते की ज़रूरत होती है। अगर किसी को यह है तो ऐसा नहीं कि आप उसके साथ हाथ मिलाएं और आपको कोढ़ लग जाए, या चंद घंटे बैठें और आपको कोढ़ लग जाए। इससे मुंतकिल होने के लिए उसके साथ मुसलसल राब्ता ज़रूरी होता है। तो अब हम देखते हैं कि आपको ये कोढ़ एक ख़ास किस्म के कीड़े से भी लग सकता है। टेक्सास रियासत या अमेरिका के जनूब मगरबी हिस्से में रहने वाले तमाम लोगों के लिए ये सरप्राइज़ है। अगर किसी के घर के पीछे ये ख़ास कीड़ा पाया जाता है तो होशियार रहे, क्योंकि इससे बीमारी लग सकती है। एक औरत टेक्सास में थी, उसके घर के पीछे एक बाग था, और वो नहीं समझती थी कि उसके हाथ पर ये सारे ज़ख्म क्यों हैं। जब टेस्ट करवाने गई तो उसने जाना कि उसे कोढ़ है, और ये इसलिए था कि उसके बाग में ये ख़ास किस्म के कीड़े मौजूद थे, और उसे इस तरह से कोढ़ हो गया। और ये ख़ास किस्म के कीड़े अक्सर मुतद्दी होते हैं। अगर आप इन्हें देखें तो बहुत अक्लमंदी है कि आप उन्हें हाथ ना लगाएं। अब
कोढ़ का इलाज एंटीबायोटिक्स के जरिए किया जाता है, जो कि कोढ़ का बायस बनने वाले बैक्टीरियाज को मारते हैं। जबकि एंटीबायोटिक्स बैक्टीरियाज को तो मार सकते हैं, लेकिन वो बीमारी के जरिए होने वाले नुकसान का अजाला करने के काबिल नहीं होते। तो अगर आपको कोढ़ की वजह से कोई माजूरी हो जाती है, जैसे कि एहसास की कमी है या फिर अंधापन है, तो बदकिस्मती से ये मासूरी बाकी जिंदगी साथ रहती है, सिवाय खुदावंद के किसी मौजज़े के। एंटीबायोटिक्स इसे वापस कर सकते हैं, वो बीमारी को रोक सकते हैं, लेकिन जिस्म को होने वाले नुकसान को वापस नहीं कर सकते। खुदा की तारीफ हो, उसकी हम्द करें। अब यहाँ कहा गया है ये आदमी कोढ़ी थे और वो दूर खड़े थे, क्योंकि उन्हें मूसा की शरीयत के मुताबिक ऐसा ही करना था। हम ये अहबार 13वें बाब की 45वीं और 46वीं आयत में देखते हैं, जहाँ पर इसके बारे में बयान किया गया है। और जो कोढ़ी इस बला में मुब्तला हो, उसके कपड़े फटे और उसके सर के बाल बिखरे रहें, और वो अपने ऊपर के होंठ ढांके और चिल्ला चिल्ला कर कहे, नापाक नापाक। जितने दिनों तक वो इस बला में मुब्तला रहे, वो नापाक रहेगा, और वो है भी नापाक। तो फिर यहाँ पर यूं लिखा है, बस वो अकेला रहा करे, उसका मकान लश्करगाह के बाहर हो। अब कोढ़ लाइलाज मर्ज था। हम ये भी जानते हैं कि ये आपको तन्हाई की हालत में रहने पर मजबूर करता है। इसे अक्सर खुदा की तरफ से एक सज़ा के तौर पर देखा जाता था, लिहाजा लोग इस खौफनाक बीमारी के शिकार लोगों के साथ हमदर्दी नहीं करते थे। और आप जानते हैं कि ज़्यादा वक्त नहीं गुजरा, सन 1873 में हवाई के जज़ायर में कोढ़ का शदीद मर्ज फैला, जो वहाँ रहने वाले लोगों में फैलता चला गया। और हवाई के बादशाह ने कहा कि अगर हम इस सब पर गालिब आ जाएं तो हम क्या करेंगे। इसलिए हम कोढ़ियों को और जिन में ये इलामात नज़र आती हैं एक अलग जजीरे पर रखेंगे। और वो जजीरा मोलोकाई था, और वहाँ वो अपने ख़ानदान से वो लोग कट जाते थे, क्योंकि अगर आपके बच्चे होते, एक बच्चा या फिर एक छोटी बच्ची, आपको ये इलामात होती तो आपको ख़ानदान से दूर किया जाता। अगर आप माँ होती और आपको ये होता तो फौरी तौर पर ख़ानदान से आपको दूर किया जाता और वीरान जजीरे पर रखा जाता, और वहाँ पर सिर्फ कोढ़ी ही रहते थे। वहाँ पर कोई पुलिस नहीं थी, कोई कानून नहीं था, हर मर्द औरत या बच्चा अपने लिए ही जीता था, और वहाँ पर बहुत गंदगी थी। लेकिन खुदा ने एक कैथलिक खादिम को भेजा जिसका नाम फादर डेमिन था, और वो 1873 में उस जजीरे पर पहुंचा, और उसने जो देखा वो अच्छा नहीं था। वहाँ पर अक्सर लोग अच्छे नहीं थे जो हुक्मरानी कर रहे थे, वो लोगों के साथ बदसलूकी कर रहे थे, और रिहाइश का म्यार इंतहाई खौफनाक था। वहाँ पर कोई म्यार नहीं था, और वो उसमें कूद पड़ा और काम शुरू किया। और खुदा का शुक्र हो, खुदा के पास हमेशा मदद और निजात का मंसूबा होता है। मैं अभी लौटता हूँ। अमाल की किताब में रसूल हर रोज मौजज़ात करते थे। पाक रूह की नेमतें हर जगह मौजूद थीं। तो क्या ये चीजें बाइबल में बंद हो गईं या आज भी हो रही हैं? मैं आपको भी मौका देना चाहता हूं कि मसीह को अपना खुदावंद और निजात दहिंदा बनाएं। पास्टर स्टीवन ब्रूक्स आपको बताते हैं कि कैसे पाक रूह की नेमतें हासिल की जाएं, ताकि आप अपने इर्द गिर्द मौजूद दुनिया में दाखिल हों। अपनी किताब हाउ टू ऑपरेट इन द गिफ्ट्स ऑफ द स्पिरिट मैं आपको यहाँ तरबियत देने और मुसल्लह करने आया हूँ, ताकि आप पाक रूह की तमाम 9 नेमतों में चल सकें। रूहुल कुद्स की ताकत के ज़हूर और अपनी जिंदगी पर उसके मस्सा के लिए तैयार। पाक रूह की नेमतों में कैसे चलना है, स्टीवन ब्रूक्स बाइबल की ठोस तालीमात से बताते हैं, और अपनी मजबूत शख्सी गवाही के जरिए कि पाक रूह की 9 नेमतों में कैसे चलना है। 3 नेमतें हैं जो कुछ कहती हैं, 3 नेमतें हैं जो कुछ करती हैं, 3 नेमतें हैं जो कुछ जाहिर करती हैं। ये तमाम 9 नेमतें आप में मौजज़न होंगी, ताकि आप मसीह की मोहब्बत और कुदरत के साथ बहुत से लोगों तक पहुंच सकें, उसकी कुदरत के ज़हूर के लिए तैयार हो जाएं।
सीखें कि कैसे यसु ने इन नेमतों के इस्तेमाल से इलाही तौर पर खिदमत की और जाने कि कैसे रूहुल कुद्स आपके इर्द गिर्द मौजूद लोगों में इलाही तब्दीली लाने के लिए आपको इस्तेमाल करता है। अभी ऑर्डर करें स्टीवन ब्रूक्स की किताब हाउ टू ऑपरेट इन द गिफ्ट्स ऑफ द स्पिरिट। आपको इसके साथ सीडी पर तालीमात मौसूल होंगी, तर्जमे की नेमत और इन तालीमात पर भी कि रूहानी भेदों को कैसे खोलें। रूह की नेमतें आपके जरिए जारी होती हैं ताकि आप बहुत सी रूहों को छुएं, बेदार करें और बचाएं, बरकत के हसूल के लिए तैयार हों ताकि दूसरों के लिए बाबरकत हों। ये जानने के लिए कि इन रूहानी नेमतों में किस तरह चलना है, अभी कॉल करें। आपको स्टीवन ब्रूक्स की बेहतरीन फरोख्त होने वाली किताब मिलेगी और इसके साथ तर्जुमे की नेमत पर ऑडियो सीडीज भी। कॉल करें 336-990-9001 या ऑनलाइन विजिट करें stephenbrooks.org। जब कैथोलिक फादर डेमीन मोलोकाई जजीरे पर पहुंचे तो उन्होंने देखा कि वहां पर कोई सफाई नहीं। उन्होंने फौरी तौर पर पानी उबालने का तरीका नाफिज किया और सफाई शुरू की और साथ ही कोढ़ के जख्मों पर पट्टी बांधने के तरीके भी शुरू कर दिए। उन्होंने लोगों के रहने के लिए नए घर और रिहाइश गाहें भी बनाई और वो लोगों के साथ काम करने में खुद भी शामिल हुए। उन्होंने कब्रें खोदी और कोड़ियों की कॉलोनी में वकार को बहाल करना शुरू किया और उनके आने से पहले अगर कोई कोड़ी मर जाता था तो वो मुर्दा शख्स को लाते और उसके जिस्म को एक चट्टान से नीचे फेंक दिया करते थे और फिर वहशी दरिंदे आते और उस मुर्दा जिस्म को खा जाते थे। लिहाजा इसमें कोई वकार, कोई इज्जत नहीं थी और लोग इसे देखते और सोचते मेरी ज़िंदगी कितनी अजियतनाक है और फिर एक खौफनाक मौत होगी। लिहाजा वो आए और लोगों में वकार और मोहब्बत और हमदर्दी लानी शुरू की। लेकिन देखें, कोढ़ का इलाज 1940 तक दरियाफ्त नहीं हुआ था और फिर 1950 की दिहाई में वैक्सीन फैलना शुरू हुई और ये अद्वियात का एक मजमुआ था जिसे कोढ़ के इलाज के साथ मिलाना पड़ता था और आज ये बीमारी बहुत ही कम देखने में हमें मिलती है। लेकिन अजीज़ो, यसु के ज़मीनी दौर में ये खौफनाक बीमारी मौजूद थी और अगर आप इसका शिकार होते तो बकिया लोगों से आप कट जाते थे और आप उस गिरोह में फंस जाते थे जो कि एक बहुत ही अज़ियतनाक मौत का मुंतज़िर होता था। अब लूका 17वां बाब 13वीं आयत देखें। उन्होंने दूर खड़े होकर बुलंद आवाज़ से कहा, यसू ए साहिब, हम पर रहम कर। जाहिर है वो जानते थे वो कौन है क्योंकि उन्होंने उसे उसके नाम से पुकारा था। लिहाजा उन्होंने उस आदमी के बारे में सुना था कि ये आदमी वादा किया हुआ मसीह है कि खुदावंद का रूह उस शख्स पर है और जब वो लोगों के लिए दुआ करता है तो मौजज़ात रूनुमा होते हैं। लिहाजा उन्होंने ऐसा कुछ सुना था। तो देखें, जब आप ऐसी खबरें सुनते हैं तो सुनने वाले के दिल में ईमान पैदा होता है। तो शायद उन्होंने उसके बारे में ये सुना हो, उसने अंधों की आंखें खोली हैं, मुर्दों को उसने जिंदा किया है, उसने कोड़ियों को शिफा दी और शायद वो कहते हो ठीक है, कोड़ियों के बारे में दोबारा ये सुनाएं, ओ उसने कोड़ियों को शिफा दी है, ओ हालेलुया। तो अब वो वहाँ से गुजर रहा था और वो वहाँ पर खड़े थे और वो जानते थे कि ये उनका मौका है और उन्होंने कहा, यसू ए उस्ताद, हम पर रहम कर। देखें, उन्होंने खैरात नहीं मांगी जैसा कि वो आम तौर पर मांगते थे। जब कोई गुजरता था वो जानते थे कि इसमें कुछ खास बात है, तो उन्होंने मौके से फ़ायदा उठाया। 14वीं आयत, उसने उन्हें देख कर कहा, जाओ अपने तई काहिनों को दिखाओ। और ऐसा हुआ कि वो जाते जाते फौरी तौर पर नहीं, गौर करें, फौरी तौर पर नहीं, ये बहुत अहम है। याद रखें कि वो फौरी तौर पर शिफायाब नहीं हुए। लिखा है वो जाते जाते पाक साफ हो गए। कुछ मौजज़े फौरी तौर पर होते हैं लेकिन कुछ के जाहिर होने में वक्त लगता है। आप इसे जाहिर करते हैं जो कि यहाँ कर रहे हैं। वो जाते जाते पाक साफ हो गए। हमें यह भी समझना होगा कि खुदावंद ने उन्हें क्या करने को कहा था। आप इसे पौलुस रसूल की तालीमात में देखते हैं, पहला कुरिन्थियों 12वां बाब, और आप समझते हैं कि ये रूहुल कुद्स की एक नेमत का इजहार है। वैसे ये नेमतें हर वक्त यीशु मसीह से जारी होती थीं जब वो ज़मीन पर खिदमत कर रहा था। यहाँ हिकमत के कलाम की एक बहुत अच्छी मिसाल मौजूद है। जब उसने कहा जाओ अपने ताई काहिनों को दिखाओ, ये हिकमत का कलाम है जो काम कर रहा था।
اور اس حکمت کے کلام میں ہمیشہ ایک حکم موجود ہوتا ہے اور اس کے 2 اصول ہوتے ہیں۔ دیکھیں، اس کے 2 اصول ہوتے ہیں۔ پہلا اصول یہ ہے کہ اگر آپ حکمت کے کسی بھی کلام کی پیروی کریں گے جو روح القدس آپ کو دے گا تو یہ ہمیشہ آپ کے لیے کام کرے گا۔ اور حکمت کے کلام کا دوسرا اصول یہ ہے کہ آپ کسی اور کے لیے بولے گئے کلام کا اپنے اوپر اطلاق کرنے کی کوشش نہیں کر سکتے۔ اب آپ خدا کے لکھے ہوئے کلام کو اور خدا کی برکتوں اور وعدوں کو اپنی زندگی میں لا سکتے ہیں، لیکن آپ حکمت کے کلام کو نہیں لا سکتے جو کہ روح القدس نے کسی اور کے لیے بولا ہو، اور پھر آپ اسے اپنے لیے استعمال کرنے کی کوشش کریں۔ یعنی روح القدس نے الیشا نبی کے ذریعے سوریہ کی فوج کے سردار نعمان کو، جو کہ ایک کوڑی تھا، دریائے یردن میں 7 بار غوطہ لگانے کو کہا۔ یہ حکمت کا کلام تھا۔ آپ کسی بھی کوڑی کو ایسا کرنے کے لیے نہیں کہہ سکتے اور پھر یہ توقع کریں کہ وہی نتیجہ نکلے گا جب تک کہ خدا ایسا کرنے کا حکم نہ دے۔ خدا کی حمد ہو، خدا کی تعریف ہو۔ تو یہ دیکھنا ضروری ہے کہ روح القدس کی نعمتیں یہاں پر کام کر رہی ہیں۔ خداوند، ہم تیری تمجید کرتے ہیں۔ اب جب خداوند ایسا حکم دیتا ہے اور حکمت کے کلام کا اظہار ہوتا ہے تو آپ کو اس کی پیروی کرنی چاہیے۔ یسوع نے انہیں کہا، جاؤ اپنے تئیں کاہنوں کو دکھاؤ۔ تو میں یہ پوچھتا ہوں، اگر وہ کاہنوں کے پاس نہ جاتے تو کیا ہوتا؟ کیا وہ تب بھی شفا حاصل کر پاتے؟ یہ اچھا سوال ہے۔ آئیے اس کا اس طرح جواب دیتے ہیں۔ جب الیشا نبی نے نعمان سے کہا کہ دریائے یردن میں 7 بار غوطہ لگاؤ تو تم شفا پاؤ گے، اگر نعمان نے کہا ہوتا میں ایسا نہیں کروں گا، پہل اس نے ایسا ہی کہا تھا، یہ بہت گندا ہے، میں ایسا نہیں کروں گا، ہمارے علاقے میں بہتر دریا ہیں، لیکن اس کے نوکر نے اسے ایسا کرنے پر آمادہ کہ اگر وہ دریا میں غوطہ نہ لگاتا تو کیا وہ شفا پاتا؟ نہیں، بالکل نہیں، نہ ہی یہ کوڑی شفا پاتے اگر انہوں نے حکمت کے کلام کی پیروی نہ کی ہوتی جو کہ یسوع نے انہیں کرنے کو کہا تھا۔ تو دیکھیں، روح القدس کی 9 نعمتوں میں سے حکمت کا کلام، علمیت کا کلام، خاص ایمان، شفا کی نعمتیں، معجزہ کرنے کی طاقت، نبوت، روحوں کا امتیاز، غیر زبانوں کا ترجمہ، ان میں سے کون سی نعمت بہتر ہے؟ سب سے بہتر نعمت وہ ہے جس کا ہم نے پہلے ذکر کیا، حکمت کا کلام۔ کیوں؟ یہ نتیجہ خیز ہوتا ہے۔ جب اس پر عمل کیا جاتا ہے اور اس کی پیروی کی جاتی ہے تو سب سے حیرت انگیز نتائج آتے ہیں۔ روح القدس اب بھی ان خوبصورت نعمتوں کو ظاہر کرتا ہے۔ ہم انہیں یسوع کے ذریعے ظاہر ہوتے دیکھتے ہیں، لیکن خدا کے لوگوں کی بہتری کے لیے یہ ایمانداروں کے ذریعے بھی ظاہر ہوتی ہیں، ابھی حاضر ہوتے ہیں۔ میں پیور گولڈ کے تمام عہد کے شراکت داروں کے لیے خدا کا شکر گزار ہوں۔ آپ ہی کی وجہ سے ہم دنیا بھر میں بہت سے لوگوں کے ساتھ انجیل کی شراکت کرنے کے قابل ہوتے ہیں۔ وہ جو ماہانہ بنیاد پر اس منسٹری کی مدد کرتے ہیں وہ پیور گولڈ کے عہد کے شراکت دار ہیں۔ ہم ایمان اور خدا پر بھروسے کے اس پیغام کو آگے لے جانے کے لیے مل کر کام کرتے ہیں تاکہ خدا کی قربت میں چل سکیں اور یہ براڈ کاسٹ دنیا کے ہر حصے تک پہنچ سکے۔ دعائیہ طور پر میرے ساتھ شریک ہوں، اور اگر آپ ابھی تک پیور گولڈ کے عہد کے شراکت دار نہیں بنے تو آئیں جبکہ ہمارے پاس وقت ہے، ہم مل کر کام کریں اور وہ سب کریں جو ہم کر سکتے ہیں تاکہ پوری دنیا میں انجیل کی منادی کی جائے اور کلیسیا ایمان میں مضبوط ہو اور خدا کے لوگ اس کی قربت میں چلیں اور ایک گہری عہد کی زندگی قائم ہو۔ شکریہ، میرے لیے اعزاز کی بات ہے کہ آپ پیور گولڈ کے عہد کے شریک ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پر یسوع نے 10 کوڑیوں سے کہا، جاؤ اپنے تئیں کاہنوں کو دکھاؤ۔ تو وہ یروشلم سے دراصل 60 میل دور تھے، لیکن پھر بھی انہیں وہاں پر کوئی کاہن نہیں مل سکتا تھا جو کہ یروشلم سے باہر کسی ایک گاؤں میں ہوتا، کیونکہ یاد رکھیں کاہن جو کہ ہارون کی نسل سے تھے انہیں کنعان کی زمین میں کوئی علاقہ نہیں دیا گیا تھا، اس کی بجائے انہیں 13 شہر دیے گئے تھے جن کے چاروں طرف چراگاہیں تھیں تاکہ وہ وہاں رہیں اور آباد ہوں، اور ہم گنتی 35ویں باب کی 2 اور 3 آیت میں دیکھتے ہیں، بنی اسرائیل کو حکم کر کہ اپنی میراث میں سے جو ان کے تصرف میں آئے لاویوں کے رہنے کے لیے شہر دیں، اور ان شہروں کی نواحی بھی تم لاویوں کو دے دینا۔
یہ شہر ان کے رہنے کے لیے ہوں، ان کی نواحی ان کے چوپایوں اور مال اور سب جانوروں کے لیے ہوں۔ تو یہ کیوں ضروری تھا کہ یہ کوڑی کاہنوں کے پاس جائیں؟ تو ہم دیکھتے ہیں، پہلی بات یہ شریعت کی پیروی کرنا تھا، موسیٰ کی شریعت میں یہ ضروری تھا، تو ہمیں اس کا خیال رکھنا ہوگا، اور یہ ان کی شفا کو ثابت کرتا تھا۔ کاہن ان قسم کے زخموں اور چھالوں اور سوزشوں اور کوڑ کی قسم کی جلدی بیماریوں میں بہت اچھے تھے، اور وہ ایک درست فیصلہ کرنے کے قابل تھے کیونکہ وہ اس میں ماہر تھے۔ لہٰذا یہ شریعت کی پیروی کرنا تھا اور ان کی شفا کو ثابت کرنا تھا۔ اور دوسری اہم بات یہ تھی کہ یہ کاہنوں کو گواہی دینا تھا کہ یسوع ہی دراصل مسیح ہے۔ خدا کی تعریف ہو، وہ لوگ وہاں گئے اور کوڑ سے مکمل طور پر شفا یاب ہوئے۔ کیا نشانی ہے، کیا معجزہ ہے، کیا گواہی ہے! خدا کی تعریف ہو۔ اب وہ جاتے جاتے پاک صاف ہو گئے۔ میں بہت اہم سچائی پر واپس جانا چاہتا ہوں کہ ہر شفا یا معجزہ فوری طور پر نہیں ہوتا، اور شاید آپ سوچیں، پاسٹر سٹیون اگر یہ فوری نہیں ہوتا تو میں کیا کروں؟ اچھا سوال ہے۔ آپ کو ایمان میں رہنے کی ضرورت ہے، خدا پر بھروسہ رکھنا چاہیے، اس کے کلام کو تھامنا چاہیے، اور بہت اہم بات ہے کہ چلنا بند مت کریں۔ خدا کی تعریف ہو، خدا کے وعدوں میں آگے بڑھتے رہیں۔ آپ کی جسمانی شفا غور سے سنیں، فوری ہو سکتی ہے، اور میں نے زندگی میں کئی بار دیکھا ہے کہ میرے جسم میں جب کچھ غلط تھا اور خدا کی شفا کی قدرت آئی، اور ایک لمحے کے لیے خدا کی قدرت میرے جسم پر آئی، اور تقریباً 10 ثانیوں میں میں شفا پا گیا، جو صرف خدا ہی میرے لیے کر سکتا تھا، اور آخرکار وہی حقیقی مالک ہے۔ لہٰذا میں اسے ترجیح دیتا ہوں کہ وہ کام کرے۔ لہٰذا وہ آیا اور اس نے اپنی قدرت کو مجھ پر ظاہر کیا جیسا کہ ہونا چاہیے تھا، اور 10 ثانیوں کے دوران میں مکمل طور پر شفا پا گیا۔ تو آپ کی جسمانی شفا فوری طور پر ہو سکتی ہے، یا پھر یہ بھی ممکن ہے کہ آپ خدا پر بھروسہ رکھیں، اس کے کلام کو پکڑے رہیں، اور آہستہ آہستہ بہتر ہو جائیں۔ آپ روز بروز مضبوط ہو سکتے ہیں۔ خدا کی تعریف ہو۔ اور ایمان مختلف زاویے میں کام کرے گا۔ آپ اپنے ایمان کو جسمانی شفا کے لیے استعمال کر سکتے ہیں، آپ کو فوری شفا مل سکتی ہے۔ آپ اپنے ایمان میں آہستہ آہستہ مضبوط ہوتے رہتے ہیں۔ خدا کی تعریف ہو، لیکن مالی حوالے سے بھی اس کا اطلاق ہوتا ہے۔ آپ کی کسی صورتحال میں خدا ایک معجزہ کرتا ہے، اور وہ آپ کو مالی مشکلات سے نکالتا ہے، اور یہ شاید فوری طور پر نہ ہو، لیکن جب آپ کلام پر بھروسہ کرتے ہیں، جب آپ بائبل کے اصولوں کو اس مشکل صورتحال پر لاگو کرتے ہیں، تو سب کچھ ٹھیک ہو جاتا ہے، بل ادا ہوتے چلے جاتے ہیں، قرض کم سے کم ہوتا چلا جاتا ہے، اور آپ کو پتہ بھی نہیں چلتا، اور سب کچھ ادا ہو جاتا ہے، آپ کی ادائیگیاں ہو جاتی ہیں۔ خدا کی تعریف ہو۔ یہ سب کیا ہے؟ یہ ایمان میں رہنا اور ایمان پر قائم رہنا ہے۔ فوری معجزات ہوتے ہیں، اور میں انہیں پسند کرتا ہوں۔ میں اس تقدیس کو قبول کرتا ہوں جب بھی خدا اسے ظاہر کرنا چاہے، لیکن اگر یہ زیادہ طویل طریقے سے آتا ہے تو ہم پھر بھی اسے قبول کرتے ہیں، کیونکہ یہ واقعی خداوند کی اطاعت دکھاتا ہے، اور یہ کہ ہم اس کے ہیں، اور یہ اکثر تجربات کے ذریعے سے ہوتا ہے، جہاں آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ کیسے کام کرے گا، اور اب جب میں جانتا ہوں یہ کیسے کام کرتا ہے تو میں اس کا دوبارہ اطلاق کر سکتا ہوں۔ جب مجھے کسی اور حوالے سے ضرورت ہو تو ہم اسے کیسے کہیں گے؟ علامتیں ظاہر ہوتی ہیں، میں جانتا ہوں اس سے کیسے نمٹنا ہے اور اسے دور کرنا ہے، کیونکہ اگر یہ پہلے کام کیا تو اب بھی کام کرے گا۔ لیکن بنیادی بات یہ ہے کہ چاہے یہ فوری ہو یا طویل عرصے کے بعد ہو، نتیجہ یہ ہے کہ آپ دراصل آزاد ہیں۔ خدا کی تعریف ہو، خدا کی حمد ہو، کوڑ چلا گیا ہے۔ ہاللویا۔ لیکن میرے دوستو، آئیے آخر میں بہت خوبصورت چیز کو نہ بھولیں۔ ہم یہاں دیکھتے ہیں 10 میں سے ایک واپس آتا ہے تاکہ خداوند کی عبادت اور شکر ادا کرے، اور اس ایک کے بارے میں یسوع نے کہا، اٹھ چلا جا، تیرے ایمان نے تجھے اچھا کیا۔ یونانی میں شفا کا مطلب ہے مکمل طور پر، پورے طور پر، اور میرا ایمان ہے اگر آپ کا دل شکر گزار ہے اور صرف معجزہ یا شفا جو کچھ بھی ہو اسے قبول نہیں کرتے بلکہ اس کا شکر بھی ادا کرتے ہیں، بھلے یہ فوری ہو یا 3 ماہ بعد، خدا کے کلام کو آپ پکڑے رکھیں۔ جب یہ ہوتا ہے تو اس کا شکر ادا کریں،
اور آپ خدا کی معموری کو دیکھیں گے جو خدا نے آپ کے لیے تیار کیا ہے وہ آپ کی زندگی میں آئے گی۔ ہمیشہ خدا کا شکر ادا کریں جب بھی اپنا معجزہ پائیں۔ خداوند نے ہمیشہ اپنے لوگوں کو مسح کیا ہے اور انہیں اس کا کام مکمل کرنے کے قابل بنانے کے لیے آپ کی سرپرستی کی ہے۔ دراصل آج آپ کی زندگی میں بھی ایک سرپرست ہے تاکہ آپ اپنے کام کو مکمل کریں اور منزل کو حاصل کریں، اور وہ اس کتاب میں ہے، جب باروں کے کندھوں پر کھڑا ہونا۔ اس کتاب میں پاسٹر اسٹیون بروکس بتاتے ہیں کہ آپ کیسے اپنی شناخت کو پا سکتے ہیں، حتیٰ کہ جب آپ اپنی بلاہٹ اور اپنی منزل اپنے بچوں میں منتقل کرتے ہیں۔ موسیٰ اور یشوع، ایلیا اور الیشا، پولس رسول اور تیموتھیوس، یہ سب اس کی مثال ہے کہ کیسے سرپرست ایک خاص مسئلے کو دوسرے شخص میں منتقل کرتا ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ جانیں کہ کیسے آپ الہی طور پر سرپرست پاتے ہیں۔ جانے کہ کیسے مسح آپ کی زندگی میں بڑھ سکتا ہے جب آپ اپنا بہترین وقت دعا اور خدا کے کلام کے مطالعے میں گزارتے ہیں، اور کیوں آپ کے سرپرست کی قدر ہوتی ہے اور اسے کیسے سراہا جانا چاہیے۔ اس کتاب میں نے اپنی شخصی گواہی کی شراکت کی ہے، کیسے میں نے خداوند سے الہی طور پر نبوتی سرپرست پایا۔ آج ہی آپ بہت سے راستے پا سکتے ہیں جن پر خدا چاہتا ہے کہ آپ چلیں، اور ان میں سے ایک آپ کے لیے ہے۔ آپ کے مسح کا راستہ آپ کا منتظر ہے۔ جانے کہ خدا آپ کے لیے کیا رکھتا ہے، آپ کے بچوں اور بچوں کے بچوں کے لیے۔ اسٹیون بروکس کی کتاب جب باروں کے کندھوں پر کھڑے ہونا میں ابھی آرڈر کریں اسٹینڈنگ ان دی شولڈرز آف جائنٹ، اور اس کے ساتھ آپ کو مینٹلز آف ہیون کے موضوع کی آڈیو سی ڈی بھی موصول ہوگی کہ کیسے ان راہوں پر چلنا ہے اور خدا کے لیے تیار ہونا ہے۔ آپ کو اس کتاب کو لینا چاہیے جو آپ کو حکمت کی چابی دے گی، جو آپ کے لیے الہی راستوں کے تالوں کو کھول دے گی۔ اسٹینڈنگ ان دی شولڈرز آف جائنٹ کو حاصل کرنے کے لیے ابھی کال کریں، جو کہ اسٹیون بروکس کی بہترین فروخت ہونے والی کتاب ہے، جس کے ساتھ آپ کو مینٹلز آف ہیون کے موضوع پر بھی ٹیچنگز ملیں گی۔ تو ابھی اس نمبر پر کال کریں 336-990-9001۔ ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع جہاں بھی گیا اس نے لوگوں کے لیے شفا، نجات اور نجات کے بہت سے موقع فراہم کیے۔ اگر آپ نے کبھی بھی یسوع کو اپنا خداوند اور نجات دہندہ قبول نہیں کیا تو پورے دل سے میرے ساتھ یہ دعا دہرائیں، بلند آواز سے کہیں، یسوع میں گناہ گار ہوں، لیکن تو نے مجھے میرے گناہوں سے بچانے کے لیے موت کو قبول کیا۔ میرے دل میں آ، میرے تمام گناہوں کو دھو ڈال، میرا نام اپنی کتاب حیات میں لکھ۔ یسوع آج سے میں اپنی زندگی کا اختیار تجھے دیتا ہوں، میری رہنمائی اور رہبری کر۔ میں تجھے قبول کرتا ہوں، تجھے اپنا خداوند اور نجات دہندہ بناتا ہوں۔ یسوع کے نام میں یہ دعا مانگتا ہوں، آمین اور آمین۔ میرے دوستو، خدا نے آپ کی دعا کو سنا ہے اور اس نے آپ کی روح کو بچا لیا ہے۔ خدا کے خاندان میں خوش آمدید، خدا کی تعریف ہو۔ خدا کی نظر آپ پر ہے، خدا کے پاس آپ کے لیے عظیم منصوبہ ہے۔ اب اپنے ایمان کو استعمال کریں جیسا آپ نے نجات کے لیے استعمال کیا۔ اپنے ایمان کو استعمال کریں اور کسی بھی چیز کے لیے اسے استعمال کریں جس کی آپ کو ضرورت ہے۔ خدا نے آپ کے لیے شفا تیار کی ہے، خدا نے آپ کی تمام ضروریات پوری کرنے کی صلاحیت تیار کی ہے۔ اب خداوند پر بھروسہ کریں اور تمام اچھی چیزیں جو اس نے آپ کے لیے تیار کی ہیں ضرور آئیں گی۔